अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि जुमला उलमाए अहले सुन्नत व अइम्माए मसाजिद खैर व आफ़ियत से होंगे, अच्छे होंगे, खुश होंगे। अल्लाह सबों को सलामत रखे, खुश रखें, आबाद रखें। मैं एक सवाल का खुलासा लेकर आपके सामने हाजिर आया हूँ। सवाल ये है कि उजरत निकाह का मालिक कौन है। आज एक इमाम साहब को निकाह की उजरत पूरा क्यों नहीं दिया जाता है, उसमें से कमेटी वाले हजरात आधा क्यों लेते हैं। तो आइए सबसे पहले अगर हर इलाके का सर्वे किया जाए, मुशाहिदा किया जाए, तो अक्सर जगहों पे ये देखा गया है कि इमाम साहब को निकाह की उजरत कमेटी वाले पूरा दे देते हैं, और कुछ जगहों पे देखा गया है कि कमेटी वाले निकाह की उजरत आधा देते हैं। ये ऐसा क्यों करते हैं। एक तो इमाम साहब की तनख्वाह कम है, ऊपर से ड्यूटी ज़्यादा है। आज कोई माई का लाल पैदा हुआ ही नहीं कि जो कंटिन्यू 24 घंटे ड्यूटी करें। एक इमाम साहब की ज़ात है जो 24 घंटे ड्यूटी करते हैं। आज देखा जाए तो 8 घंटे की ड्यूटी करके लोग रोज़ का 500-1000 रुपया कमाते हैं, मगर एक इमाम साहब वो 24 घंटे ड्यूटी करने के बाद भी उन्हें 8000, 7000, 6000 दिया जाता है, वो भी टाइम पे नहीं। कभी 10 दिन लेट, कभी 20 रोज़ लेट, कभी 15 रोज़ लेट। बहुत सारी कमी है। और एक तो ओटी इनकम सही से नहीं। कभी कभार निकाह पढ़ाने का मौका मिलता है तो उसमें भी कमेटी वाले हजरात कटौती करते हैं, आधा ले लेते हैं। और जब उनसे कहा जाता है कि आपको आधा लेने का हक नहीं है, तो कमेटी वाले हजरात कहते हैं कि कहाँ लिखा हुआ है कि आधा लेने का हक नहीं है। हम अपने लिए थोड़ी लेते हैं, हम मस्जिद और मदरसे के लिए लेते हैं, कब्रिस्तान के लिए लेते हैं। तो मैं कहना चाहूँगा आपको कि निकाह पढ़ाया एक इमाम साहब ने, मेहनत किया एक इमाम साहब ने, और आप कहते हो कि मेरा हक है, ये मदरसे का हक है, ये मस्जिद का हक है। किसी के हक को मारकर आप मस्जिद में लगा नहीं सकते हैं, न मदरसे में लगा सकते हैं, न कब्रिस्तान में लगा सकते हैं। ये इमाम का हक है। और आपको फतवे चाहिए तो आइए, मैं आपको, ये मेरे बाप का फतवा नहीं बल्कि बरेली शरीफ का फतवा है, ये घूसी शरीफ का फतवा है। आपको मानना पड़ेगा। और आज से ये तौबा कर लें, और जितने लोगों ने इमाम साहब का हक मारा है जाकर के वापस लौटाएं, वरना नहीं लौटाएंगे, कल क़यामत के दिन आप पकड़े जाएंगे। और सीने पे चढ़कर एक इमाम साहब आपसे मुतालबा करेंगे। तो मैं अइम्मा मसाजिद से भी ये गुजारिश करता हूँ कि अपना पूरा हक लें, और डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। सीने पे चढ़ करके अपना पूरा हक लें। ये मत सोचें कि अगर पूरा ले लेंगे तो छुट्टी कर देंगे, जगह छूट जाएगी, जगह नहीं मिलेगी। अरे एक जगह बंद है, एक दरवाज़ा बंद है, तो आपके लिए 100 दरवाजे खुले हुए हैं। टेंशन क्यों लेते हैं। हक बोलें और हक गो रहें। ये आवाम की चापलूसी, गुलामी, जी हुजूरी ना करें। बहुत अफसोस होता है कि महीने में 1-2 निकाह पढ़ाने का मौका मिलता, और उसमें से ये कमेटी वाले लोग आकर के इमाम साहब के हक से कटौती करते हुए नजर आते हैं। मैं आवाम को, ये आवाम अहले सुन्नत को ये बताना चाहूँगा कि एक तो 24 घंटे ड्यूटी करते हैं कि इमाम साहब, उनकी तनख्वाह कम है,
اور جب فائدے کا وقت آتا ہے تو آپ ان میں سے لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ گنہگار ہوں گے گنہگار۔ نہ یہ پیسہ مسجد میں لگانا جائز ہے، نہ مدرسے میں لگانا جائز ہے، نہ قبرستان میں لگانا جائز ہے۔ آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے امام صاحب خوش رہیں، امام صاحب خوش رہیں؟ آپ تو یہی چاہتے ہیں کہ امام صاحب غریب ہے تو غریب ہی رہیں۔ کیا ضرورت ہے امام صاحب کو پورا حق دینے کا؟ تو میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ جہاں بھی یہ سسٹم ہے اس سسٹم کو ختم کیا جائے، اور جو اگر 5,000 باندھے ہوئے ہیں تو پورا نکاح کی اجرت امام صاحب کو دیں، اس میں سے آدھا لے کر نہ مسجد میں لگائیں، نہ مدرسے میں لگائیں، نہ قبرستان میں لگائیں۔ آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بریلی شریف سے کیا فتویٰ آیا ہے، ذرا سنیے کہ اکثر ائمہ مساجد ہی نکاح پڑھاتے ہیں، اس میں ملنے والے نذرانے یا اجرت کا حقدار صرف امام ہی ہے۔ نذرانہ نکاح پڑھانے والے کا حق ہے، اس سے جبرن لینا ظلم و زیادتی ہے۔ متولی یا اہل بستی نے اب تک جتنا پیسہ لیا ہو واپس کریں یا معاف کروائیں۔ یہ مرکزی دارالافتاء بریلی شریف کا فتویٰ ہے، آپ کو ماننا ہوگا اور اس پر عمل کرنا ہوگا۔ اگر بریلی شریف سے پیار ہے تو آپ کو اس فتوے کو قبول کرنا ہوگا۔ آپ کو فتوے چاہیے، میں نے آپ کے سامنے فتوے پیش کیے ہیں، اس فتوے پر آپ کو عمل کرنا ہوگا۔ اور آج سے جملہ سیکریٹری، متولی، خزانچی، ٹرسٹی کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جو آج 50-50 والا معاملہ رکھے ہو اس کو بند کریں، اس کو ختم کریں اور امام صاحب کو پورا دیں، کیونکہ امام صاحب کا حق ہے۔ اور امام صاحب سے بھی گزارش ہے کہ اپنا حق سینے پہ چڑھ کر کے لیں۔ جمعے کے تقریر میں یہ لوگوں کو کہیں اور بریلی شریف کا فتویٰ سنائیں، منظر دارالافتاء منظر اسلام کا فتویٰ سنائیں اور گھوسی شریف کا فتویٰ سنائیں، لوگوں کو بتائیں۔ اس میں تاج الشریعہ کا بھی فتویٰ ہے۔ اکثر بڑے بڑے علماء کرام، بڑے بڑے مفتیان اعظام نے فتویٰ دیا ہے کہ نکاح، اجرت نکاح کا مالک صرف امام ہے، نہ کہ کمیٹی والے ہیں، نہ کہ ٹرسٹی ہے، نہ خزانچی ہے، نہ متولی ہے۔ آج کیا ہے، ایک تو آپ تنخواہ کم دیتے ہیں اور اوپر سے آپ کہتے ہیں کہ اس میں سے آدھا میرا ہے۔ جب آپ ایک شاعر اور ایک خطیب کو 30 ہزار روپیہ دے دیتے ہیں 1 گھنٹے کا، تو اس میں آپ کی نانی نہیں مرتی، آپ کے پیٹ میں درد نہیں ہوتا، اور ایک امام صاحب نکاح کی اجرت پورا لے لے تو آپ شور و غل کرتے ہیں، ہنگامہ مچاتے ہیں کہ امام صاحب کو ہٹایا جائے، امام صاحب کو گاؤں سے خارج کروایا جائے۔ میں کہنا چاہوں گا اگر یہ امام صاحب کی اہمیت ابھی پتہ نہیں چلے گا، جب یہ امام صاحب کسی تجارت، کسی کاروبار میں اگر شامل ہو گئے اور کاروبار کو کرنا شروع کر دیں، ایک ایسا وقت آئے گا کہ امام کے لیے ترس جاؤ گے، گھر میں جنازہ پڑا رہے گا، جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں رہے گا، بیٹی کے ہاتھ میں بیٹی کی نکاح پڑھانے والا کوئی نہیں رہے گا، بچے کے کان میں اذان دینے والے کوئی نہیں رہیں گے۔ آج امام کے ساتھ بغاوت کرتے ہو، امام کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہو، اسی لیے میں آپ سے کہنا چاہوں گا امام کا احترام کریں، امام کو عزت دیں اور امام کو خوش رکھیں۔